لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لے جاتے ہیں جب پتھر کے باریک سنگریزے اس صدف کے منہ میں چلے جاتے ہیں تو جانے کے بعد ایک عجیب آپریشن اس کے وجود کے اندر شروع ہوتا ہے. جیسے ہی صدف کے اندر کنکریاں پہنچ جاتی ہیں، سنگریزے پہنچ جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے پتھر پہنچ جاتے ہیں، تو اب اس کے وجود کے اندر سے ایک خاص طریقے کا لکوڈ نکلنے لگتا ہے. جیسے جیسے یہ لکوڈ اس کے باڈی کے اندر سے نکلتا ہے وہ اس سنگریزے کے آس پاس جمع ہو جاتا ہے. ایک مدت گزرتی ہے، سنگریزے کو بھی ان لکوڈ کو قبول کرنے کی عادت پڑ جاتی ہے، تو یہ سنگریزہ ایک سخت مادے میں تبدیل ہو جاتا ہے. اب وقت گزرتا جاتا ہے، وقت کے ساتھ ساتھ یا تو یہ صدف خود بخود پانی کے اوپر آتا ہے یا کسی شکاری کے ذریعے سے اس کا شکار ہوتا ہے، اور جب اس صدف جانور کو خشکی میں لایا جاتا ہے تو شکاری اسے اب یہ نہیں کہہ سکتے اس کا پیٹ جو ہے چیری جاتی ہے یا اس کا پیٹ جو ہے پھاڑا جاتا ہے، کیونکہ صدف کی جو ڈیزائننگ ہوتی ہے وہ بالکل ایک عجیب طریقے کی ہوتی ہے. اس کو کھولا جاتا ہے جو کافی سخت ہوتا ہے. شکاری کافی زحمت کے بعد، کافی مشقت کے بعد
उस सदफ को फाड़ता है तो क्या देखता है कि उसके अंदर से मोतियां निकल रही हैं। यानी जो ये मोती बनी है वो असल में मोती नहीं थी, वो तो मामूली एक पत्थर और मामूली एक संगरेजा था। ये तो सदफ का कमाल था कि सदफ ने अपने लिक्विड के जरिए से, अपने आउटपुट के जरिए से उस संगरेजे में इतनी सलाहियत पैदा कर दी कि वो मोती की शक्ल इख्तियार कर चुका है। और ऐसा भी नहीं है कि ये सदफ जानवर सिर्फ मीठे पानी वाले दरिया में रहेगा या तल्ख पानी वाले दरिया में रहेगा, नहीं, दरिया मीठा हो, दरिया तल्ख हो, हर दरिया में के हवाले हो जाता है और इसके अंदर से निकलने वाले लिक्विड को कबूल करता है, तो फिर ये संगरेजे के अंदर ये सलाहियत पैदा हो जाती है कि वो मामूली संगरेजे से एक मोती बन जाता है। उलमाए अखलाक कहते हैं कि ये दुनिया की मिसाल भी दरिया की मिसाल है। जिस तरह से दरिया कभी मीठा होता है, कभी तल्ख होता है, बिल्कुल इसी तरह से इस दुनिया में हमारी जिंदगी हमेशा खुशियों वाली जिंदगी नहीं है। कभी खुशी की जिंदगी है, कभी जिंदगी में गम के लम्हात आ जाते हैं। चाहे खुशी के लम्हात हो या चाहे गम के लम्हात हो, जिस तरह से एक संगरेजा जो पहले मामूली संगरेजा था, हमारी मिसाल भी इस दुनिया में उस संगरेजे की मिसाल है। हम कुछ नहीं है, अच्छे हमारा वजूद कुछ नहीं है, हम दुनिया में आए हैं, दुनिया से चले जाएंगे, कुछ दिन बाद हमारा तस्करा भी नहीं होगा। अगर संगरेजा सिर्फ दरिया में संगरेजा बनकर था तो उसके वजूद से कोई आशना ना होता, ना उसकी कीमत में इजाफा। और इसी तरह से अगर हम इस दुनिया में आए हैं, चले जाएंगे, हमारा कोई नामो निशान बाकी नहीं रहेगा, हमारी कीमत का किसी को अंदाजा नहीं होगा। हाँ, जिस तरह से एक संगरेजे ने अपने आप को सदफ के हवाले किया, बल्कि सदफ से निकलने वाले लिक्विड को अपने अंदर जज्ब किया, तो बिल्कुल इसी तरह से इंसान भी अगर चाहता है कि उसकी कीमत बढ़ जाए और लोग उसे पहचानने लगे, तो इंसान को चाहिए कि वो तन्हा संगरेजा बनकर जिंदगी ना गुजारे, बल्कि अपने आप को एक सदफ के हवाले कर दे। और सिर्फ सदफ के हवाले ना करे, बल्कि सदफ से निकलने वाले सारी चीजों को अपने एग्जिस्टेंस में अप्लाई करने की और कबूल करने की कोशिश करे। अब आप मुझसे पूछेंगे कि अगर हम इंसान संगरेजा हैं, अगर हम भी मोती बनना चाहते हैं, हम भी पियर बनना चाहते हैं, तो हमें कौन से सदफ के हवाले अपने आप को करना चाहेगा जो है चाहिए। खुदावंद आलम ने 2 सदफ हमारे लिए तैयार किए। इंसान को चाहिए कि इन सदफ के हवाले अपने आप को कर दे। पहला सदफ कुरान मजीद है, दूसरा सदफ जो कुरान मजीद का अमली जामा पहने हुए है वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़वाते मुक़द्दसा हैं। अगर हम अपने वजूद को, अपने एग्जिस्टेंस को, अपने आप को हम सदफ के हवाले करेंगे, कुरान और अहले बैत के हवाले करेंगे और उनके तालीमात के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की कोशिश करेंगे, तो गर्चे हम संगरेजा बनकर आए हैं, हमारे अंदर मोती बनने की सलाहियत पाई जाती है। अगर कोई बैठकर ये सोचे कि आयतुल्लाह खुमैनी कैसे बन गए, सैयद हसन नसरुल्लाह कैसे बन गए, अल्लामा मजलिसी कैसे बन गए, ये भी हमारे और आपकी तरह ही इंसान हैं और ये भी शुरू में एक संगरेजा ही थे। हमारे और उनमें फर्क ये है कि उन्होंने अपने वजूद नाचीज को इस सदफ मुतहर के हवाले कर दिया और जितनी चीजें इस सदफ से निकली, जितने फरामी कुरान से, जितने अहकामात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हमारे तक पहुंचाए, सबको अपने वजूद में ढाला। सब कहीं जाकर ये मामूली इंसान, मामूली संगरेजे से ये एक मोती बन गए। चाहे वो इस दुनिया से चले गए, लेकिन दुनिया आज भी उन्हें याद रखे हुए है और जो हस्तियां आज जिंदा हैं, सारे आलम में उनकी शनाख्त है और सब उनको एक मोती और हीरे की तरफ से देखना चाहते हैं। तो चलिए, मैंने कहा अगर हम चाहते हैं कि हम मोती बन जाए, हम डायमंड बन जाए, हम पियर बन जाए, तो हमारा वजीफा और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम अपने आप को इस सदफ के हवाले कर दें।
जो कुछ अहकामात इन्होंने दिए हैं उस पर अमल करने की पूरी पूरी कोशिश करें। क्योंकि इंसान का पहला वजीफा, देखिए, कोई बाहर से आकर हमारे अंदर चेंजेस लाने वाला नहीं है। हर इंसान की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने से कोशिश करे कि किस तरीके से मेरे अंदर चेंजेस आ सकते हैं। अक्सर हम अपने वजूद को भूल जाते हैं, हम अपने आप को भूल जाते हैं, लेकिन हमें पूरे दुनिया की फिक्र होती है। मिसाल के तौर पर किसी के बारे में कुछ पता चला, हम उसको जो है सारी दुनिया के सामने बयान करेंगे, लेकिन अपने आप को भूल जाएंगे। और हमेशा हमारी एक कंप्लेंट होती है कि क्यों दुनिया में ये हो रहा है, क्यों दुनिया में वो हो रहा है। नहीं, इंसान का ये वजीफा है कि पहले अपने आप को वो सही कर ले। नहीं, बात को समझाने के लिए मैं एक छोटी सी हिकायत और छोटी सी दास्तान का सहारा लूंगा ताकि बात बेहतर तरीके से आप तक पहुंचा सकूं। एक दास्तान मिलती है कि एक मर्तबा एक दादा बैठा हुआ था और वो एक न्यूज़पेपर को पढ़ रहा था, लेकिन दादा चाहता है कि न्यूज़ को पढ़ें, लेकिन पोता बार बार दादा को डिस्टर्ब कर रहा था। तो दादा ने सोचा कि अगर ये बच्चा ऐसे ही परेशान करता रहेगा तो मैं अपने न्यूज़पेपर को सही तरीके से पढ़ नहीं पाऊंगा। दादा ने सोचा कि कुछ देर के लिए मैं बच्चे को बिजी रखता हूं, जब तक बिजी हो जाएगा मैं अपना न्यूज़पेपर पढ़ लूंगा। दादा ने सोचा किस तरह से बिजी करूं। पास में एक जो है पुराना अखबार पड़ा हुआ था, वो अखबार से एक दुनिया की, एक ग्लोब की तस्वीर बनी थी। ग्लोब बना हुआ था, पूरे जो है जमीन का नक्शा बना हुआ था। दादा ने उससे उठाया और उसे फाड़ दिया। फाड़ने के बाद पोते के हवाले किया और पोते से कहा कि ए बच्चे, तुम यहाँ बैठो, अगर तुम ये ग्लोब जो मैंने फाड़ दिया है, जिसे अलग अलग कर दिया है, अगर तुम इसे सही तरह से जोड़ लोगे तो मैं तुम्हें बहुत बड़ा इनाम। पोते ने कहा सही है, और दादा भी खुश हो गया कि चलो बच्चा अभी वो जोड़ने में बिजी होगा और दुनिया का इतना पेचीदा नक्शा है कि ना वो सही से जोड़ेगा ना मुझे इनाम देना पड़ेगा, मैं आराम से अपने काम को अभी अंजाम दे सकता हूं। दादा ने वो फाड़े हुए न्यूज़पेपर को, जिस पर ग्लोब का नक्शा बना हुआ था, उस पोते के हवाले किया। पोता ले जाता है, 2 मिनट के बाद वापस ले आता है और कहता है दादा मैंने इसको सही कर लिया है, मैंने दुनिया के नक्शे को जोड़ लिया है, आप मेरा इनाम। दादा परेशान हो गए, भाई 2 मिनट के अंदर एक छोटा सा बच्चा जिसे साइंस की भी ज्यादा नॉलेज नहीं है, ये कैसे मुमकिन है कि वो ग्लोब को जोड़ ले। दादा ने पोते से पूछा, बेटा मैं देख रहा हूं तुमने बिल्कुल सही जगह पर ग्लोब को जोड़ा है, ये कारनामा इतनी जल्दी तुमने कैसे अंजाम दिया। पोता मुस्कुराता है, कहता है कि दादा आप जब उस ग्लोब को फाड़ रहे थे तो मैं पीछे खड़ा हुआ था, तो आपके तरफ से ग्लोब नजर आ रहा था, लेकिन पीछे से मुझे एक कोई दूसरी तस्वीर दिखाई दे रही थी। आपने ग्लोब को फाड़ा, मुझसे बोला कि इसे जोड़ो, मैं ले गया, मैंने ग्लोब को नहीं जोड़ा, ग्लोब के पीछे मैंने एक इंसान की तस्वीर देखी थी। मैंने पेपर को उल्टा करके इंसान के आज़ा को सर की जगह सर रख दिया, पैर की जगह पैर रख दिया, तो बिल्कुल सही तरीके से इंसान बन गया और मैं आपकी खिदमत में ले आया। दादा बड़ा खुश होता है और दादा के जहन में यह ख्याल आता है कि बच्चे को मैंने कहा था कि दुनिया को जोड़ो, ग्लोब के नक्शे को जोड़ो। बच्चे ने क्या किया? बच्चे ने एक इंसान की तस्वीर को बनाया, नतीजे में खुद ब खुद ग्लोब की तस्वीर भी बन गई। दादा के जहन में यह ख्याल आता है, लोग सही कहते हैं, दुनिया को बनाने चलोगे तो दुनिया नहीं बनेगी, पहले इंसान अपने आप को बनाए। इंसान अपने आप को बना लेगा तो दुनिया भी खुद ब खुद क्या हो जाएगी? बन जाएगी। लिहाजा सबसे पहला वजीफा हमारा यह है कि हम अपने आप को बनाने की कोशिश करें। कभी कभी क्या होता है, इंसान अपने आप को भूल जाता है, पूरी दुनिया पर नजर रखता है, इसे पता है कि दुनिया में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। जब भी 4 लोगों में बैठता है, आप खुद जो है बोलिए, हम 4-5 लोगों के जो है पास बैठते हैं तो कितना हम अपने बारे में बात करते हैं। हमारी जो बैठकें होती है, हमारी जो मीटिंग्स होती हैं, उसमें हम कितना हमारे बारे में बोलते हैं, हमारे करप्शन के बारे में बोलते हैं। हमारा तो दूर की बात, जो पास में बैठता है उसके बारे में भी नहीं बोलते, क्यों? उसके बारे में बोलेंगे तो गुस्सा हो जाएगा।
लिहाजा 4-5 लोग बैठते हैं तो अपने अपने बारे में छोड़कर ऐसे इंसान की, ऐसे चीजों की गुफ्तगू करते हैं कि जो ना उनके सामने है ना उनके किसी काम का है। लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो अपने ऊपर तवज्जो करे, अपने आप का करेक्शन करे। इस बात को समझाने के लिए भी फिर मैं एक छोटी सी दास्तान का सहारा लूंगा, फिर इंशाअल्लाह अपनी बात को आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा। एक हिकायत मिलती है कि किसी जगह पर जो है एक बादशाह रहा करता था और बादशाह की अकलौती बेटी थी। अगर आम इंसान की 5, 6, 7 बेटियां हो तब भी बाप बच्चों को चाहता ही है। अगर बादशाह हो जो अमीर भी हो और उसकी अकलौती बेटी हो तो आप सोचिए कि उसका इजहार मोहब्बत अपनी बेटी के लिए कैसा था। बादशाह था, वो अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करता था। एक दिन बादशाह की बेटी बगीचे में घूमने के लिए निकलती है। जब जाती है तो हंसती हुई जाती है, लेकिन जब टहल कर वापिस दरबार आती है तो आंख में आंसू हैं। बादशाह परेशान हो जाता है। बादशाह पूछता है, ए बेटा, तुम्हारे रोने का सबब क्या है? बच्ची कहती है, बाबा जान, मैं आज बागीचे में टहलने के लिए गई तो जमीन पर एक कांटा था जो मेरे पैर में लग गया, जिससे मुझे तकलीफ हुई और मैं रो रही हूँ। बादशाह फौरन गुस्सा हो जाता है, वजीर को बुलाता है, बुलाकर हुक्म देता है कि अभी मैं तुम्हें ये हुक्म दे रहा हूं कि महल के आसपास जितनी भी जमीन है सब पर जाओ और हैवानात के चमड़े को बिछा दो, ताकि आज के बाद जब भी मेरी ये बेटी महल से बाहर निकले तो उसके पैर जमीन पर ना रहे, बल्कि हमेशा लेदर और चमड़े पर रहे। अगर चमड़े पर पैर रहेंगे तो फिर कांटा चुभने का इम्कान कम हो जाएगा। वजीर चूंकि बादशाह था, सरे तस्लीम को खम करता है, लेकिन जब वापस आता है तो वजीर मुस्कुराता है और अपने आप से कहता है, ये बादशाह कितने बेवकूफ होते हैं। बजाय इसके कि बादशाह सारे मंतखे को, सारे शहर को जो है चमड़े से भर दे, उसे चाहिए था कि अपने बेटी के पैर में अगर एक चमड़े का जूता लगा देता तो सारी मुश्किल खुद ब खुद हल हो जाती। बिल्कुल इसी तरह से हमें दुनिया में हर जगह मुश्किल दिखाई दे रही है। हम अपने आप को प्रोटेक्ट करना, अपने आप के वजूद के करेक्शन को भूल गए। अगर इंसान अपने आप को सही कर ले तो कोई मुश्किल, कोई परेशानी, कोई दुश्मन उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। असल में प्रॉब्लम और फॉल्ट और डिफेक्शन हमारे एग्जिस्टेंस के अंदर है। तो इंसान की जिम्मेदारी है कि इंसान कोशिश करे कि अपने एग्जिस्टेंस को और अपने वजूद को करेक्ट करने की कोशिश करे। अगर एक इंसान सही हो गया तो फिर इसी तरह से हर इंडिविजुअल जो पर्सन अपने आप को करेक्ट करने की कोशिश करेगा तो वो दिन दूर नहीं है कि सारे का सारा माशरा सुधरा हुआ मिलेगा। मैंने कहा कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे नफ्स की इस्लाह हो जाए, हमारे वजूद की इस्लाह हो जाए, तो फिर हमें चाहिए कि हम अपने आप को एक सदफ के हवाले करें। और यहाँ बैठे हुए जितने लोग हैं सब यही कहेंगे कि हम तो बचपन से अपने आप को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और कुरान मजीद के हवाले करते हुए चले आ रहे हैं। हमने कभी अपने जबान से ये नहीं कहा कि हम अहले बैत से मुतमस्सिक नहीं हैं, हमारा तमस्सुक कुरान के साथ नहीं है। नहीं, इससे पहले भी मैंने आपके दरमियान मिसाल दी है। सिर्फ डॉक्टर अच्छा है और उसका जो प्रिस्क्रिप्शन अपने घर में रख लेने से शफा मिलने वाली नहीं है। हमें चाहिए कि इस सदफ के हवाले करें। क्यों? क्योंकि संग्रेजे ने अपने आप को सिर्फ सदफ के हवाले नहीं किया था। अगर सदफ के हवाले हो जाता और कोई रद्द अमल ना बताता, मिसाल के तौर पर उसके अंदर से लिक्विड जो निकल रहा था उसे अपने अतराफ जमा ना करता, अगर वो कबूल ना करता तो फिर वो संग्रेजे से मोती बनने के लायक नहीं रह सकता था। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो हमारी जिंदगी हो, जो हमारी लाइफ हो, वो पूरी की पूरी लाइफ कुरान मजीद और अहले बैत अलैहिस्सलाम के फरामीन के मुताबिक होना चाहिए। जब इंसान अपने आप को सुधारेगा फिर कहीं जाकर इंसान पहले अपने फैमिली को सुधारेगा, फिर अपने खानदान को सुधारेगा, फिर अपने महल्ले को सुधारेगा, फिर अपने शहर को सुधरता हुआ देखेगा। इसी तरह से ये दायरा बढ़ता हुआ चला जाएगा। पहले इंसान
اپنے آپ کو سدھارے اور اپنے فیملی کو. چونکہ دیکھیں انسان کی پہلی ریسپانسبلٹی ہوتی ہے, اس کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ چونکہ انسان, میں ایک دوسرا سوال آپ سے پوچھوں کہ آپ اس دنیا میں کیا کر رہے ہیں؟ جتنے لوگ یہ درس جو ہے سن رہے ہیں, اگر سب سے میں پوچھوں آپ کا مقصد کیا ہے؟ کوئی کہتا ہے پڑھنا, کوئی کہتا ہے لکھنا, کوئی کہتا ہے پیسہ کمانا, لیکن اس کے اوپر کا بھی ایک مقصد ہے جو سب میں کامن ہے. وہ مقصد یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں جو کچھ کر رہا ہے اپنے فیملی کے لیے کر رہا ہے. انسان ہارنے کے لیے تیار ہے, کیوں؟ کیونکہ اس کی اگر فیملی کی بھلائی. انسان کسی چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے, جیتنا چاہتا ہے, کیوں؟ اپنے فیملی کے لیے. خصوصاً جو لوگ ذمہ دار ہوتے ہیں, جن کا بوجھ جو ہے فیملی کا بوجھ جن پر ہوتا ہے, وہ جو کچھ کرتے ہیں وہ فیملی کے لیے کرتے ہیں. اور یہ فیملی کے لیے سوچنا, فیملی کے لیے کام کو کرنا, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, بلکہ یہ پرانی چیز ہے. اور یہاں تک میں کہوں گا یہ انسان کے نیچر اور انسان کی فطرت میں ہے کہ انسان اپنے فیملی کے لیے اچھے کاموں کو انجام دینا چاہتا ہے. اور روایتوں میں بھی ملتا ہے, یہ صرف دنیا میں نہیں, جب روز قیامت حساب و کتاب ہو جائے گا اور انسان کو جنت میں بھیج دیا جائے گا, تو جنت کے جس درجے میں بھی خدا اسے بھیجے گا, جیسے وہ پہنچے گا پہلا سوال, پہلا خیال اس کے دل میں یہ آئے گا, ویئر از مائی فیملی. سوال کرے گا میری فیملی کہاں ہے؟ دنیا میں جو کچھ کرتا تھا فیملی کے لیے کرتا تھا, میرے والدین کہاں ہیں, میرے شریک حیات کہاں ہیں, میرے بچے کہاں ہیں؟ انسان یہ سوال کرے گا. روایتوں میں ہے. تو دوسری طرف سے آپ نے یہ بھی سنا ہے کہ قیامت میں ایسے خیالات نہیں آئیں گے, بلکہ قیامت کے دن ماں کو اپنے بچے کی فکر نہیں ہوگی. آپ نے یہ بھی سنا ہے, ہاں یہ بات بھی بالکل صحیح ہے, لیکن یہ میدان محشر کے لیے ہے, جب ایک مرتبہ حساب کتاب ہو جائے گا اور انسان کا خیال راحت ہو جائے گا کہ اب میں پاس ہو چکا ہوں, میرا رزلٹ آؤٹ ہو چکا ہے, مجھے جنت مل گئی ہے. جیسے ہی جنت میں پہنچے گا, جنت میں پہلا سوال کرے گا کہ میرے فیملی والے کہاں ہیں. اور روایتوں میں ملتا ہے کہ اس وقت خداوند عالم یہ حکم دے گا, اگر اس کے گھر والے کافر نہ ہو, بائیمان ہو, اور ان کے نمبر کچھ کم رہ گئے, مثال کے طور پر اس کے 95 تھے, جنت میں پہنچ گیا, اور فیملی کے مارکس جو ہے 60, 65, 70, 40, 50 جو بھی ہو, کچھ نامہ اعمال میں تھا, لیکن کسی کمی کی وجہ سے اگر وہ جنت نہ پہنچ سکے, تو انسان جب خواہش کرے گا تو خداوند عالم فرشتوں کو یہ حکم دے گا کہ جاؤ اس کے والدین کو اور اس کے بیوی بچوں کو لا کر اسی کے درجے میں اس سے ملحق کر دو. تو آپ نے دیکھا کہ انسان اپنے آپ کے ساتھ ساتھ اپنے فیملی کا بھی خیال رکھنا چاہتا ہے, اور یہ چیز کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو ناپسند ہو, نہیں, انسان کی فطرت میں ہے. انسان اگر جنت میں بھی پہنچ جائے گا تب بھی وہ اپنے فیملی والوں کا خیال رکھے گا. لہذا ہماری یہ رسپانسبلٹی ہے کہ جب تک ہم دنیا میں ہیں ایک ہی کام ہونا چاہیے, ہمارا ہر ڈیڈ, ہمارا ہر ایکشن قرآن مجید اور اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کے مطابق ہونا چاہیے. تب کہیں جا کر ہمارا وجود موتی کا شکل اختیار کرے گا. گرچہ ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے تب بھی دنیا ہمیں یاد رکھے گی, اور انشاءاللہ جو ابدی زندگی ہے اس زندگی میں بھی ہمیں کامیابیاں ملیں گی. کیونکہ دنیا میں بھی فوائد ہیں. روایتوں میں ملتا ہے کہ جب ہم روز محشر قیامت کے دن وہاں سب ایک جگہ پر اکٹھا ہوں گے تو لوگ 2 حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے. کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کی پیشانیوں سے نور نکل رہا ہوگا, اور کچھ لوگ وہ ہوں گے کہ جو اندھیروں میں پھنسے ہوئے ہوں گے. جو لوگ اندھیروں میں پھنسے ہوئے ہوں گے وہ نور والوں سے گزارش کریں گے, انظرونا نقتبس من نورکم, تھوڑی دیر کے لیے ہمارے طرف دیکھ لو تاکہ اس نور سے ہم بھی فائدہ حاصل کر لیں. جیسے یہ اس تمنا کو ظاہر کریں گے تو خداوند عالم نور والے اور جو اندھیروں میں ہیں ان کے درمیان ایک دیوار کو بنا دے گا. وہ دیوار کے پیچھے سے بھی آواز دیں گے کہ کیا دنیا میں ہم تمہارے دوست نہیں تھے, کیا دنیا میں ہم تمہارے بھائی نہیں تھے, کیا دنیا میں ہم تمہاری بہن نہیں تھے, حتیٰ کیا دنیا میں ہم تمہارے استاد نہیں تھے, کیا دنیا میں ہم تمہارے شاگرد نہیں تھے. تو جو نور والے لوگ ہیں وہ جواب دیں گے کہ ہاں ہم تھے تو ایک ہی جگہ کے, ہم دونوں میں ریلیشن بھی تھا, تم میں ہم میں فرق اتنا ہے کہ شیطان نے تمہیں دھوکہ دیا اور ہم شیطان کے دھوکے سے بچے.
یہاں تک روایتوں میں لفظ آیا ہے کہ وہ لوگ کہیں گے کہ شیطان نے تمہیں اللہ کے ذریعے سے دھوکہ دیا۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ شیطان اللہ کا نام لے کر اللہ کے ذریعے سے کیسے دھوکہ دے سکتا ہے؟ تو اس کی تشریح میں یہ بیان کیا گیا ہے، کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، آپ نیک عمل انجام دے رہے ہیں، شیطان اللہ کے ذریعے سے کیا کہے گا، بس اللہ جو ہے قبول کر لے گا، اب آگے عمل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یا مثال کے طور پر آپ کو کسی گناہ کی طرف شیطان لے جانا چاہتا ہے تو شیطان کیا کرتا ہے، شیطان جو کہتا ہے کر لو۔ اگر انسان ڈرتا بھی ہے تو شیطان کہتا ہے کر لو۔ خدا کا خیال آئے تو شیطان خیال ڈالتا ہے خدا تو رحیم ہے، خدا تو ستار ہے، خدا 70 ماؤں کی محبت رکھنے والا ہے۔ یہ یہی دھوکہ ہے جس کے بارے میں جنتی جہنمیوں سے کہیں گے کہ تم میں ہمیں فرق یہ تھا کہ شیطان نے تمہیں اللہ کا نام لے کر دھوکہ دیا ہے۔ عزیزان گرامی، آج کے اس مختصر سے درس میں میں نے یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ انسان بھی ایک سنگریزے کے مانند ہے۔ اگر وہ اپنے وجود کو موتی اور ہیرا بنانا چاہتا ہے تو اس کا یہ وظیفہ ہے کہ وہ اپنے وجود کو ایک صدف کے حوالے کرے۔ وہ صدف جس کے حوالے ہمیں اپنا وجود کرنا ہے وہ قرآن مجید ہے یا اہل بیت علیہ السلام کی ذوات مقدسہ ہے۔ ہاں، انسان کو یقین ہونا چاہیے۔ دیکھیں، بہت ساری چیزیں انسان کرنا چاہتا ہے لیکن یقین کا بہت بڑا رول ہوتا ہے ہر کام کرنے میں۔ مثال کے طور پر اگر میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں، مجھے پتا چلے کہ باہر کوئی ہے جو مجھے ہر مشکل سے نکال سکتا ہے، تو پھر کوئی بھی مشکل آ جائے میں ڈروں گا نہیں، میں گھبراؤں گا نہیں، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ کوئی ہے اور کوئی ایسا ہے کہ جس کے اوپر مجھے پورا بھروسہ ہے۔ مثال کے طور پر داستان ملتی ہے کہ ایک کشتی چل رہی تھی اور کشتی میں جہاں بہت سارے سوار موجود تھے وہیں پر ایک ماں اور ایک چھوٹا بچہ بھی اس کشتی کا سفر کر رہے تھے۔ کشتی اپنے سفر کو لے کر آگے بڑھ رہی تھی، درمیان میں طوفان کی موجیں آتی ہیں اور کشتی تھوڑا بہت ڈگمگاتی ہے تو سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، سارے لوگ رونے لگتے ہیں۔ چھوٹا سا بچہ اپنے ماں سے پوچھتا ہے کہ ماں یہ سب رو کیوں رہے ہیں؟ تو ماں کہتی ہے بیٹا شاید طوفان آ رہا ہے، کشتی صحیح سے نہیں چل رہی ہے، کشتی کو چلانے میں ملاح کو تکلیف ہو رہی ہے۔ تو وہ چھوٹا بچہ پوچھتا ہے کہ ماں مجھے یہ بتاؤ وہ کشتی کو چلا کون رہا ہے؟ ماں جواب دیتی ہے کہ بیٹا کشتی کو چلانے والا تمہارا باپ ہے۔ جیسے ہی بچہ اپنے باپ کا نام جو ہے سنتا ہے سارے لوگ رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں۔ یہ بہت ہی سکون کے ساتھ اپنے ماں کی آغوش میں سو جاتا ہے۔ کیوں بچہ سو گیا؟ کیونکہ بچے کو کشتی کے چلانے والے پر پورا یقین اور پورا اعتماد ہے۔ بالکل اسی طرح سے اگر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو مسلمان اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب اصول دین پر ایمان ہو۔ اصول دین میں پہلی چیز توحید ہے۔ توحید یعنی خدا سب کچھ ہے۔ اگر یہ یقین ہماری زندگی میں پکا ہو جائے کہ خدا سب کچھ ہے تو پھر ہمیں کسی سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ اگر کوئی گرانا بھی چاہ رہا ہے، یقین ہے وہ ہے جو مجھے اٹھانے والا ہے۔ اگر کوئی جھوٹے چیزوں کے ذریعے سے مجھے بڑھانا بھی چاہ رہا ہے تو مجھے یقین ہو جانا چاہیے میں کوشش کر رہا ہوں آگے بڑھنے کی، لیکن میرے اوپر وہ ہے جو مجھے اوپر جانے نہیں دے گا۔ لہذا اوپر لے جانا، نیچے لے آنا، سکسیس دینا، ناکامی دینا، یہ سارے امور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ ہمیں بس اتنی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کچھ نہیں ہیں، ہم ناچیز ہیں۔ بس ہماری کوشش اور ہمارے سارے ایفورٹس اس چیز کے لیے ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو قرآن مجید اور اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ اگر ہم یہ مصمم ارادہ کریں کہ ہم اپنی پوری زندگی کو قرآن مجید اور اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کے مطابق گزاریں گے تو انشاءاللہ خداوند عالم بھی ہمیں توفیق عطا کرے گا کہ ہم اپنے اس نیک ارادے میں کامیابی حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام کسی کو کوئی سوال ہو تو بسم اللہ مولانا حاضر ہیں۔
जी, किसी को कोई सवाल, कोई बात? जी आगा, आगा वो जो अभी आपने रिवायत बताई वो कि रोज़े महशर यानी हर इंसान जो भी दुनिया में करता है वो तमाम चीज़ अपनी फैमिली के लिए करता है। तो आपने कहा कि यानी वहाँ मतलब जब तमाम हिसाब किताब हो जाएगा तो अगर कोई जन्नत में जाएगा तो वो बोलेगा मेरी फैमिली के बारे में वो खुदा से सवाल करेगा। तो आगा यानी ये रिवायत किस बुक से यानी मतलब नाम बता सकते हैं? जी देखिए, मैंने कहा रिवायत जो है तफसीर मजमूल बयान में आपको मिल जाएगी, और ये रिवायत आपको मिलेगी सूरह तूर की एक आयत शरीफा है, जिसमें खुदावंद आलम भी यही कह रहा है कि अगर जन्नत में पहुंचने के बाद कुछ लोग अपने अहल की फिक्र करेंगे कि जिनके अंदर ईमान हो, मैं उनको साथ हक करूंगा। रिवायत भी मौजूद है और साफ अल्फाज में आयत शरीफा भी मौजूद है। जी आगा, शुक्रिया। और किसी को कोई सवाल? जी, किसी को कोई सवाल हो तो बिस्मिल्लाह, मौलाना हाजिर हैं, वरना फिर आप लोगों से इजाजत चाहेंगे। वस्सलामु अलैकुम। जी खुदा ने वालेकुम सलाम। जी फरमाइए।